मोहतरमा की तरफ से पैगाम निकाह आएगा। और आपके लिए खुशखबरी सुनाता हूँ कि 21 और 22 को किबला मुफ्ती साहब दुबई के लिए तशरीफ लेकर जा रहे हैं, जिन्होंने अपने हालिया इंटरव्यू में जो है भारतीय अदाकारा राखी सावंत से मशरूत निकाह की जो है वो ख्वाहिश का इजहार किया और साथ ही साथ कुछ शराइत भी रख दी हैं। आइए उन्हीं से जानते हैं कि आखिर क्या वजह है कि वो राखी सावंत से निकाह करना चाहते हैं। उस मौलवी साहब से करना है जो मुझे उम्रे पर ले जाए। इसका माना यह है कि फिर मुफ्ती अब्दुल कवी साहिब फन हो, एक्टर हो, एक्टर का माना है साहिब फन जी, तो वो भी इशारा मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की तरफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डबल एम न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेजबान आकाश इकबाल। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद है अपने बयानात के बायस खबरों में रहने वाले मुफ्ती अब्दुल कवी साहब, जिन्होंने अपने हालिया इंटरव्यू में जो है भारतीय अदाकारा राखी सावंत से मशरूत निकाह की जो है वो ख्वाहिश का इजहार किया और साथ ही साथ कुछ शराइत भी रख दी हैं। आइए उन्हीं से जानते हैं कि आखिर क्या वजह है कि वो राखी सावंत से निकाह करना चाहते हैं। जी सर। अस्सलाम वालेकुम। देखिए मोहतरमा, बात यह है कि मोहतरमा ने कहा कि मैंने किसी पाकिस्तान के मौलवी साहब से निकाह करना है जी। अब निकाह हो, पाकिस्तानी हो, माना यह है कि नतीजा कि मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। अच्छा, मीन के वो जो कुछ कह रही हैं वो नाम मतलब वो डिफरेंट ले रही हैं, दुबई, पाकिस्तान, इंडिया, तो मतलब उनका है अब्दुल कवी साहब। जिस तरह आदमी ये कहे कि जी जनाब यहाँ से जाते हुए पहले फलां जगह फिर फलां जगह, तो आदमी समझ जाता है कि इशारा इस बात की तरफ है कि ये मुफ्ती साहब मोटरवे पे जा रहे हैं। जी जी, ठीक है। माना ये है कि अब 5 चीजें। पाकिस्तान के मौलवी साहब से मैंने निकाह करना है, निकाह और मौलवी यानी मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। बिल्कुल। दुबई में है, मुफ्ती साहब पिछले साल 5 मरतबा दुबई जा चुके हैं। उस मौलवी साहब से करना है जो मुझे उम्रे पर ले जाए। इसका माना यह है कि फिर मुफ्ती अब्दुल कवी साहिब फन हो, एक्टर हो, एक्टर का माना है साहिब फन जी, तो वो भी इशारा मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की तरफ है। फिर ये है कि हमारे दुबई के बहुत सारे दोस्तों ने उनसे रब्ता किया है, तो उन्होंने मुस्कुराहट के साथ हमारे साथियों को यानी इस हवाले से मुस्बत जवाब दिया है कि तुम्हारे, क्योंकि मेरी बेटी हो, तुम्हारे प्रोग्राम को वायरल करने के लिए फरमाया कि अगर बच्ची से पूछा जाए कि तुम्हारा फलां से निकाह करते हैं तो वो मुस्करा पड़े तो शरई तौर के ऊपर इसका माना है कि यही ही करो। अच्छा। तो माना ये है कि जितने ये इशारे हैं ये जा तो मेरी तरफ है। और आपको पता है कि मेरा जो अब तक का मामूल है कि मैं किसी को पैगाम निकाह नहीं देता। अच्छा। मोहतरमा की तरफ से पैगाम निकाह आएगा। और आपके लिए खुशखबरी सुनाता हूँ कि 21 और 22 को किबला मुफ्ती साहब दुबई के लिए तशरीफ लेकर जा रहे हैं। मतलब कि ये सच है, सिर्फ नाम छुपाया गया है, लेकिन आप निकाह करने वाले हैं राखी सावंत से। मैंने आपको पहले बताया ना कि पैगाम निकाह आएगा तो आप, मेरी बेटी, इनकार किबला मुफ्ती साहब की तरफ से नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। तो मीन के इनकार की गुंजाइश नहीं है। अगर राखी सावंत खुद जो है वो निकाह की पेशकश करेंगी तो जो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब है उनकी तरफ से इनकार नहीं किया जाएगा। अच्छा, एक उनकी वीडियो भी वायरल हुई है, जो हमारे एक्टर हैं दोदी खान, एक पाकिस्तानी एक्टर है, उनको भी उन्होंने प्रपोज किया है दोदी खान ने, और उनका भी मस्बत जवाब आया राखी सावंत की जानिब से। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? दोदी खान से वो निकाह करें, मुझे खुशी होगी। अच्छा। और बल्कि मैं दोदी खान को खुशखबरी सुनाता हूँ कि मैं दुबई आ रहा हूँ, अगर निकाह दुबई में होना तो निकाह पढ़ाऊंगा मैं इंशाअल्लाह। अच्छा, मीन के अगर किसी और से भी होता है तो पढ़ाएंगे मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। अच्छा, मुझे ये बताएं, शराइत क्यों रखी गई? अगर आपने निकाह करना ही है तो शराइत का क्या मामला है? मेरी बेटी, बात ये है कि शराइत तो वाज़ेह है, पैगाम निकाह उनकी तरफ से आना चाहिए। एक बात, नान और नफके के हवाले से और उसके मामलात के अंदर माशाअल्लाह बहुत अल्लाह ने उनको रिज़्क़ हलाल दिया है, तो उस मामले के अंदर भी मामलात होंगे, खर्चा खुद करेंगी और उसके मुताबिक जो है नानो नफका जो है उनके लिए नहीं होगा। अपने ही अखराजात के साथ किबला मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के मसनून और शरई और फितरी निकाह के साथ रहेंगी। और तीसरा ये है कि ख्वाहिश हमारी यही होगी कि इससे को कम से कम जो है सोशल मीडिया पे लाया जाए, इसको बड़ा इस अंदाज से रखा जाए। फिर ये है कि माशाल्लाह तो उन्होंने कलमा पढ़ लिया, फातिमा उनका नाम है, उम्रा करके आई है। लिबास भी निकाह के बाद शरई होगा और शरीयत के मुताबिक उनकी इंशाअल्लाह ज़िंदगी होगी। पाकिस्तान में अगर आना चाहेंगी
تو اس کے حوالے سے بھی جناب معاملات پوچھ لیں کہ آنا ہے تو کس طرح آنا ہے. آپ کو تو پتہ ہے کہ میں پاکستان کے اداروں کی بہت زیادہ قدر کرتا ہوں. وزارت داخلہ سے بھی پوچھ لیں گے. اس کے بعد ہمارے جو چیف صاحب ہیں حضرت حافظ صاحب, ان سے بھی پوچھ لیں گے. اگر ان کا پاکستان میں آنا پاکستان کے معاملات کے لیے بہتر ہوا تو ان کو ضرور لائیں گے. نہیں تو عمرہ تو ہے نا, عمرے کی سعادت میں بھی حاصل کروں گا اور وہ بھی حاصل کریں گے. اچھا, آپ نے ایک شرط رکھی ہے کہ وہ پہلے سے کہیں مطلب ہندو مذہب کے ساتھ یا مسلم مذہب کے ساتھ کہیں انہوں نے نکاح نہ کیا ہو, تو اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں کبھی مفتی عبدالقوی نکاح کے بارے میں ایسی نامعقول نہ شرائط رکھتا ہے, کیونکہ میرا جو قرآن و سنت کی روشنی میں تحقیق ہے کہ نکاح کو آسان کرو. نہ اس طرح کا شرط, اس طرح کی شرط نہ میرے ذہن میں ہے, نہ میں نے ان کے سامنے رکھنی ہے, نہ میں رکھوں گا. تو یہ جو ویڈیو وائرل ہو رہی ہے کہ آپ نے یہ شرط رکھی ہے, وہ کس لحاظ سے ہو رہی ہے؟ وہ تو آپ کو پتہ ہے نا, میں نے تو پہلے کہا ہے کہ آپ جیسے بچے جب کہا جائے مولوی صاحب اور نکاح, یعنی آگے نتیجہ مفتی عبدالقوی. اچھا, اب اس کو وائرل کرنے کے لیے اپنے پروگراموں کے حوالے سے جو شرائط کہیں میں سن لیتا ہوں, لیکن یہ شرط میں نے نہیں رکھی. اچھا, مجھے یہ بتائیں, آپ نے یہ شرط بھی رکھی ہے کہ اگر میری والدہ صاحبہ مجھے اجازت دے دیں گی تو میں نکاح کر لوں گا, اگر آپ کی والدہ نہ مانی تو کیا کریں گے؟ بہت اچھے حوالے, یہ میں نے بات کہی ہے. میری قبلہ والدہ صاحبہ, میرے قبلہ والد صاحب بہت مستند مفتی اور عالم تھے, ان کی اہلیہ ہیں. قبلہ مفتی عبدالقوی کی والدہ ہیں. سورۃ النساء انہوں نے پڑھی ہوئی ہے, ترجمہ بھی پڑھا ہوا ہے, آگے خواتین کو ترجمہ پڑھا بھی رہی ہیں. فانکحوا ما طاب لکم قرآن مجید کی آیت ہے, تو یقیناً وہ مجھے خوشی اجازت دیں گی, بلکہ تھپکی بھی دیں گی اور دعا بھی دیں گی. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ کافی لوگ آپ کو ٹرول کرتے ہیں, کمنٹس میں برا کہتے ہیں کہ آپ کو کیا ضرورت ہے لڑکیوں کے معاملے میں بیانات دینے کی, اور کافی جو ہے آپ کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. میری بیٹی بات یہ ہے کہ میں تو ہر ایک دیکھنے والے کے لیے دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نکاح کو آسان کرے. اور آج کے پروگرام میں اعلان بھی کر رہا ہوں, جو بچہ یا بچی مجھ سے رابطہ کرے انشاءاللہ وظیفہ بھی بتاؤں گا, اچھا, طریقہ بھی بتاؤں گا, اور اگر کچھ اور معاملات ہیں طبی حوالے سے تو نسخہ بھی بتاؤں گا. اگر دولہا ہے تو دولہا بھی دلہن بتاؤں گا, اگر دلہن صاحبہ ہے تو دولہا بتاؤں گا. اب جب میں آپ کے لیے آسانی پیدا کر رہا ہوں تو قبلہ مفتی صاحب کے لیے اللہ نے معاملات کو آسان کر دیا ہے, تو آپ مجھے سلوٹ مارے. تو باقی یہ ہے کہ پاکستان ہے, پاکستان کے اندر مجھے بتائیں کوئی ایک شخصیت علماء میں سے, سیاستدانوں میں سے, باقی میری قوم اسے ویلکم کرے, اس کی تعریف کرے, اس کے بارے میں کوئی مثبت بات کرے, لیکن میں اپنی قوم کی شکایت نہیں کرتا. بہرحال میں وہ خوش نصیب ہوں کہ بغیر سیکورٹی کے جاتا ہوں. جہاں رات میں ایک پروگرام میں گیا, آخر میں دولہا اور اس کے وہ بچ گئے تھے, باقی سارے لوگ سیلفی تصویریں بنا کے چلے گئے تھے. تو مانا یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ میرے بارے میں کوئی منفی ذہن رکھتا ہے. اگر رکھتا ہے تو اس کو میں کہوں گا کہ میں تمہارے لیے مثبت ذہن رکھتا ہوں کہ یہ جو منفی بات کرنے والا ہے, اس بچے کا نکاح اسی 2025 میں فوراً ہو جائے, اور تم میرے بارے میں منفی رکھتے ہو, اللہ تمہیں ہدایت دے. اچھا, مجھے یہ بتائیں گفٹ کیا دیں گے انہیں, جو اگر آپ کا نکاح اگر راکھی ساونت سے ہو جاتا ہے تو گفٹ کیا ملے گا ان کو؟ ایک ملتان کے سیپ والے کپڑے بڑے اچھے ہوتے ہیں, سلائی والا دوپٹہ بڑا اچھا ہوتا ہے, نیچے جو بیٹھے ہیں سارے سونے حلوے والے, ایک سونے حلوے کا ڈبہ ہوگا بڑا پستہ بادام اور مغزیات سے فل, اور ایک جناب اپنا دوپٹہ ہوگا سیپ والا, ایک سوٹ ہوگا. آپ جیسے کسی بیٹی کے ذمہ لگاؤں گا, پیسے دوں گا بھی جناب اچھے قسم کی سیپ والا سوٹ لے آؤ. اور پھر یہ ہے کہ چونکہ ان کا نام سیدہ کا نام پہ ہے, حضرت بی بی فاطمہ کے, تو یہ اعلیٰ قسم کی تصویر بھی ان کو پیش کروں گا. اچھا, تو یہ تصویر دینے کا ارادہ رکھتے ہیں آپ؟ یہ مہر ہوگا, یہ منہ دکھائی ہوگی, کیا ہوگا, اب یہ بیٹھ کے ہم دونوں بیٹھ کے فیصلہ کریں گے. اچھا, مجھے یہ بتائیں, آپ کا ارادہ ہے کہ اگر ہمارا نکاح ہو جائے تو اس کے بعد اپنے عمرے پہ جانا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو نکاح کا خرچ ہوگا وہ کس طرح کریں گے, آپ کریں گے یا وہ کریں گی؟ میرا خیال میں آپ میرے پروگراموں کو نہیں دیکھتی ہو. بات یہ ہے کہ خرچہ انہوں نے کرنا ہے, میں کیوں کروں؟ سارا کریں گی وہ, پیغام نکاح جو دے گا خرچہ وہی کرے گا. اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں, بڑا پاکیزہ. سیدہ خطیۃ الکبریٰ نے پیغام نکاح بھیجا, تو خرچے پھر کون کرتے تھے؟ ظاہری بات ہے بی بی خدیجہ نے کیا تھا. تو اگر سیدہ خدیجہ کی طرح وہ مجھے فاطمہ کے نام کی برکت سے پیغام نکاح بھیجیں گی تو اخراجات میرے اور اپنے وہی کرے گی.
तो मीन्स कि आप 20 और 21 को जो है ये दुबई जा रहे हैं और मुमकिन इम्कानात हैं कि ये वहाँ पर राखी सावंत से निकाह कर लिया। तो मुझे ये बताएं, इससे पहले आपकी एक और वीडियो वायरल हुई थी कि आप हरीम शाह से निकाह करना चाहते थे, उस बारे में हमें कुछ बताएं। मोहतरमा बात यह है कि हरीम शाह साहब के पैगाम निकाह के बावजूद ना मैंने उनके लिए कभी मुस्बत वो अंदाज इख्तियार किया। अच्छा। क्योंकि मेरे लिए भी कुछ शराइत हैं कि कद कामत हो तो कैसी हो, जबान हो तो कैसी मीठी हो, तो इन चीजों पे वो बेचारी नहीं उतरती थी, तो मैं उनको पैगाम निकाह क्यों दूं। अच्छा अच्छा, मुझे ये बताएं, अब हमारे देखने वालों को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं यही पैगाम देना चाहता हूँ कि जिस तरह अल्लाह ने मेरे लिए निकाह के मामलात को आसान किया है, इसी तरह मेरे हर देखने वाले को अल्लाह तबारक व तआला यही सआदत अता फरमाए कि उसके लिए भी पैगाम निकाह आसान हो जाए। और उसके साथ ही अगर उनके लिए अभी तक निकाह के मामलात आसान नहीं हो रहे, किबला मुफ्ती साहब इस बेटी की बरकत से आपको वजीफा भी बताएंगे, तरीका भी बताएंगे और रिश्ते भी बताएंगे। जी तो नाज़रीन, ये थे मुफ्ती अब्दुल कवी साहब जिनकी आपने गुफ्तगू सुनी और उन्होंने कहा कि मैं राखी सावंत जो है वो मेरी तरफ इशारा कर गए, चाहे दुबई का नाम हो, पाकिस्तान का हो या फिर इंडिया का। तो ये 20 और 21 तारीख को जाने वाले हैं दुबई में और इनका मुमकिन है कि वहाँ पर राखी सावंत से निकाह हो जाए। इसी के साथ अपनी मेजबान आकाश इकबाल को दीजिए इजाजत, मिलते एक नई वीडियो में नए प्रोग्राम के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।